मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 12। जोहा ने इस बात में सर हिलाया तो वो आह भरकर बोली, इसे तो 7 खून माफ हैं। बहुत बकवास करती हो तुम सादी। किरण ने हंसते हुए कहा था। तुम बताओ, खुश हो ना? रीदा ने तफक्कुर से पूछा। अपने मंगेतर का जिक्र करते हुए लड़कियां जितना खुश होती हैं, जोशो खरोश दिखाई देती हैं, जोहा ने इसका 0% भी नहीं दिखाया था। इसकी तशवीश बरहक थी। पता नहीं वो साफ इनकार कर पाई थी। यूं भी खुद को सबके सामने खुली किताब की तरह रखना इसे बिल्कुल पसंद नहीं था। वो तो मोईद हसन किस्मत से इसका रास पा गया, वरना इसने तो खुद से यकजान रहने वाली सबा तक को उमर काजमी वाले मामले की भिनक नहीं पड़ने दी थी। क्या मतलब? इन चारों का तहैयर ने घूरा। मतलब ये कि मुझे इस मंगनी में कोई खास चाल दिखाई नहीं दे रहा। मेरी तो पेशा ही खत्म हो गई है। पहले ही अच्छी खासी दुश्मनी पाल रखी है मैंने। वो संजीदा थी। बिनी शीर से फौरन टोक गई। बेवकूफ मत बनो। हर रिश्ते की अपनी अपनी डिमांड होती है। अब जरूरी तो नहीं कि जो कजन की हैसियत से लड़ते रहते हो वो शादी के बाद एक दूसरे पर पिस्तौल तान लेंगे। वाकई मेरी भी तो आदिल के साथ कभी नहीं बन पाई थी। अब देखो, निकाह के बाद तो जैसे मेरे पीछे पागल हुए पड़े हैं। दीदा ने बड़ी आसानी से मिसाल दी थी, जो वाकई सच भी थी। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। इसे पता जो है कि ऐसी बेवकूफ़ खरगोशनी फिर से फांसना बहुत मुश्किल है। किरण ने इसे छेड़ा था। बहरहाल जुई, ये जो तुमने ख्वाम का सड़ी शक्ल बना के हमारी हमदर्दियां बटोरने की कोशिश कर रही हो ना, ये बिल्कुल गलत बात है। सादिया ने इसे संजीदगी से समझाया तो वो पल भर में मूड बदलकर खिलखिला दी। तो मैं कौन सा सचमुच में अपना मंगेतर तुम्हें दे रही हूँ? बड़ी मीसनी है ये, किरण ने फतवा दिया था। और तुम्हारा 5 साला मंसूबा कहाँ तक पहुंचा है? जोहा ने बिनिश पर अटैक किया। मैट्रिक के बाद जिसकी मंगनी हो चुकी थी और जिसके मास्टर्स के इंतजार में पड़ी, वो सूख रही थी। बस यार, इन दिनों बासित अपना बिजनेस सेटल कर रहे हैं। जो ही काम का बोझ कम होगा वो इसका बोझ सर पे लाद देंगे। सादिया ने इसकी बात को काट कर टुकड़ा लगाया था। और तुम जरा अपने दिमाग के स्क्रू टाइट करवाओ। खबरदार जो पुरानी बातों को याद करके अपनी मंगनी खराब करने की कोशिश की। देखना तो सही, मंगेतर बनते ही वकील साहिब के सारे दलाइल और दफात धरी की धरी रह जाएंगे। रीदा ने बड़े दिलचस्प अंदाज में इसकी ब्रेन वॉशिंग की तो वो हंसने लगी। क्या पता वो भी इस आस में इससे मंगनी करवा रहे हों। किरण दूर की कोड़ी लाई थी। सच बताओ जुई, रोमांटिक भी है या नहीं? रीदा फौरन अपनी दिलचस्पी के मौजू पर आई तो जोहा को जैसे करंट छू गया। ला हौला वला कुव्वता। भला वो खवाब ने भी कभी मोईद हसन को ऐसे सोच सकती थी? कभी नहीं। इतने ही रोमांटिक हैं जितने किसी दफा 302 के मुजरिम के साथ हो सकते हैं। काट खा लेने वाले अंदाज में कहा तो रीदा पुरतिकन अंदाज में बोली। गसीले शख्स अंदर से बहुत रोमांटिक होते हैं। यूं समझो अखरोट की तरह, ऊपर से सख्त और अंदर से इतना ही नरम और मीठा। मैं रीदा से मुतालिक मुतफिक हूँ, क्योंकि ये तजर्बाकार बंदी है। बिनिश ने दोनों हाथ उठा दिए थे। इसकी शरारत पर रीदा लाल हो गई। बहुत फजूल हो तुम। मैं बाय द वे बात कर रही हूँ। वो सब इन बातों को छेड़खानी समझ रही थी, मगर जोहा का तो हलक तक कड़वा हो गया था। इस रिश्ते की ये साइड तो पहली बार सामने आई थी। वो तो मुईद हसन से कोई रिश्ता जोड़े जाने पर ही बरहम थी। जाए के इसके नाम से छेड़ा जाना, ऐसा तो कभी कोई रिश्ता ही दोनों के माबेन नहीं रहा था। इसका दिल बुरा होने लगा। पूरे 9 बजे वाचदान इसे लेने आ पहुंचा। अब अगर इतने लंबे अरसे के लिए गुम गई तो देखना, सीधा तुम्हारे मंगेतर की कचहरी में मुकदमा दर्ज कराऊंगी। रीता ने इसे गले लगाते हुए धमकाया था। और अगर तुमने हमारे बगैर मंगनी कराने का सोचा भी तो फिर नताइज की जिम्मेदार भी तुम ही पर होगी। बिनिश भी पीछे नहीं रही थी। यूँ समझो कि लड़के के बगैर तो शायद तुम्हारी मंगनी हो ही जाए, मगर हमारे बगैर नहीं हो सकती। किरण ने टुकड़ा लगाया तो वो बावक्त तमाम मुस्कुरा पाई। ऑफ कोर्स यार, तुम लोगों को ना बुलवाकर क्या मुझे शहर भर में अपने पोस्टर्स लगवाने हैं? वो अंबर भाभी और सादिया की अम्मी से मिलकर बाहर आई। गैर मतवक्का तौर पर वाजिदान बाइक की बजाय मुईद की गाड़ी पर आया था। तुम तो मेरी तफरीह के पक्के दुश्मन हो। मजाल है जो 9 बजे से आध इंच भी सुई खिसकने दी हो। दरवाजा बंद करते ही वो शुरू हो गई तो वो तसी करते हुए बोला, मैं नहीं बल्कि मुईद भाई। इन्होंने तो मुझे 8:30 बजे ही दौड़ा दिया था। वो तो मैं आधा घंटा लॉन्ग ड्राइव पर गुजार के आया हूँ। उफ, ये शख्स वो सुलग कर रह गई। वैसे आप ही अगर नरम दिली का मुजाहरा करते हुए सोचा जाए तो अभी तक की जिंदगी में तुमने इतने गुनाह नहीं किए होंगे जिसकी सजा तुम्हें अपनी जानी दुश्मन के रूप में मिल रही है। वो दोस्ताना मूड में कह रहा था। जोहा ने खून खवार अंदाज में इसके शाने पर नाखून घसीट दिए।
उफ, वो बुलबुला उठा था। अगर अपनी जान सलामत चाहते हो तो खामोशी से ड्राइविंग करो। वो दांत पीस कर बोली। तो इसमें गलत क्या है? और फिर तुम्हारी हमायत ही में तो बोल रहा हूँ। इतनी ही हमदर्दी हो रही है मुझसे तो यही डायलॉग अम्मी अबू के सामने बोलो, जिन्हें इससे अच्छा कोई नजर नहीं आता। इसकी संजीदगी ने वाजिदान को गड़बड़ाने पर मजबूर कर दिया। ओफो आपी, तुम तो सीरियस हो रही हो। मैं तो मजाक कर रहा था। भला मुईद भाई से बेहतरीन कोई और हो सकता है? इसने फिलफौर अपना बयान बदल दिया तो वो चिढ़ गई। बस एक मैं ही हूँ जो बुरी हूँ। वो तो जैसे दूध का धुला हुआ है, इसमें कोई खामी हो ही नहीं सकती। आपी, जो तुमसे शादी कर रहा हो इसमें सिवाय दिमाग की खराबी के और कोई खराबी नहीं हो सकती। वो हंसते हुए कह रहा था। बकवास मत करो वजी, सर तोड़ दूंगी मैं तुम्हारा। वो सचमुच गरा उठी थी। वाजिदान फौरन डर गया। सॉरी अगेन आपी, तुम तो मजाक भी नहीं समझती। खबरदार जो इस शख्स को लेकर मुझसे मजाक किया तो। माफ कर दो बाबा, गलती हो गई। मुझे क्या पता कौन सी दुश्मनी पाल के बैठी हुई हो। वो आजिज़ी से कह रहा था। बाकी तमाम रास्ता वो मुंह फुलाए बैठी रही थी। वो गुस्से के आलम में ठंडे फर्श पर चादर फैलाकर लेटी तो कुदरती तौर पर नौफल को भी इसकी इस हरकत पर गुस्सा आया था। तभी वो लाइट ऑफ करके इसकी परवाह किए बगैर बिस्तर पर दराज हो गया। अच्छा है, यूं ही दिमाग ठिकाने आएगा मोहतरमा का। मुझे क्या? इसने आंखें मूंदकर एक पुरसुकून नींद लेने की कोशिश की, मगर तमाम एहसासात की डोरी जैसे खुद से बहुत फासले पर बेआरामी के आलम में पड़े इस वजूद पर जा अटकी थी। मुझे भी इसकी कोई परवाह नहीं। वो करवट बदल कर रह गया, मगर फिर भी नींद ने आमिद का शर्फ नहीं बख्शा। इसने बेहिस बनने की बहुत कोशिश की, दिमाग को इधर उधर की सोचों में उलझाना चाहा, मगर जहन पलट पलट कर इसी की तरफ आ रहा था। इतनी ठंड में सर्द फर्श पर। खैर मुझे क्या? मगर इसके दिल ने पहलू में तड़प तड़प कर निहायत बेकरारी से इसे बावर करा दिया कि वो सबा मीर की परवाह करता है। जाने कितनी ही देर वो खुद से उलझता रहा। इसे सबा से शिकस्त खाना किसी तौर पर भी गवारा नहीं था, मगर ये दिल, तभी इसकी हसासियत चौंका हो गई। किसी के कराहने की आवाज़ इसकी सम्मात से टकरा रही थी, और इसके अलावा कमरे में और कौन मुतनफिस था? इस सवाल का जवाब बहुत आसान था। इसने तेजी से उठकर लाइट ऑन की, पलट कर सबा की तरफ आया। वो सुकड़ी सिमटती लेटी थी और इसके हलक से वक्तन फोक्तन कराहने की आवाज़ आ रही थी। सबा, अपनी अना के बालाए ताक रख कर पंजों के बल इसके पास बैठते हुए नौफल ने इसे आवाज़ दी, मगर इसने कोई जवाब नहीं दिया और बस कराहती रही। नौफल ने मुतफक्किर होकर हाथ से इसकी गर्दन को छुआ तो यूं लगा जैसे हाथ जलते कोयले से छू गया हो। वो बुखार में फनक रही थी। सबा, सबा, नौफल ने बेख्तियार इसे झंझोड़ा, मगर वो यूं ही सर्दी से कपकपाती रही, सीधी पड़ी रही। बारिश में भीगना और इसके बाद सर्द फर्श पर लेटना रंग ला रहा था। इसकी बिगड़ती हालत नौफल को बहुत कुछ बोलने पर मजबूर कर गई। फिलहाल वो इसकी इतनी ही मदद कर सकता था कि इसे उठाकर बिस्तर पर डाल देता, और इसने यही किया था। फिर इसके ऊपर दोनों गर्म चादरें डाल दी। चंद लम्हे वो इसके चेहरे पे नजर जमाए रहा, गरमाइश के एहसास से जिसकी रंगत वापस लौट आ रही थी। फिर इसके पास बैठ गया। नरमी से इसका हाथ थामा तो वो इसे बहुत सर्द महसूस हुआ। नौफल ने इसका दूसरा हाथ भी थामा और दोनों हाथ अपने सीने पर रखकर जैसे इन्हें गर्मी पहुंचाने की कोशिश करने लगा। हालांकि इसका वजूद बुखार में जल रहा था, मगर हाथ पांव सर्द थे। थोड़ी देर तक वो यूं ही बैठा रहा, फिर तकिए के नीचे से घड़ी निकालकर टाइम देखा और उठ खड़ा हुआ। अभी वह मुश्किल आधी रात ही गुजरी थी। सुबह होने में अभी कई घंटे बाकी थे। इसने मोबाइल उठाकर याले का नंबर मिलाया था। इतनी देर गए, इसे तकलीफ देना थी तो ज्यादती वाली बात, मगर इसके सिवा और कोई चारा भी नहीं था। काफी देर के बाद याले ने कॉल रिसीव की। खैरियत? इसने छुड़ते ही पूछा तो नौफल ने इसे मुख्तसरन सूरत हाल से आगाह कर दिया। इस वक्त तो डॉक्टर शायद ना मिले और ना ही मुझे किसी क्लिनिक वगैरह का इल्म है। तुम होटल मैनेजमेंट से बात करो, शायद वो इंतज़ाम कर सके। मैं अभी 2 मिनट में पता करती हूँ। कोई ना कोई इंतज़ाम तो होगा ही, फिक्र मत करो, याले ने इसे तसल्ली देते हुए कहा तो इसने फ़ोन बंद कर दिया। अगला आधा घंटा इसने बरामदे में खड़े होकर गुजारा था। तभी किसी गाड़ी की हेडलाइट्स चमकती नजर आई और दरवाजे के सामने आकर खड़ी हो गई। नौफल ने तेजी से दरवाज़ा खोला। गाड़ी में से याले के साथ 2 आदमी उतरे। एक शख्स स्लीपिंग सूट में मलबूस था और दूसरे ने हाथ में मेडिकल बॉक्स थामा हुआ था और वो हुलिये से मुलाजिम दिखाई दे रहा था। ये डॉक्टर अशफाक हैं, याले ने तारुफ कराया तो नौफल इनसे हाथ मिलाता अंदर ले आया। रात बारिश में भीग जाने की वजह से इन्हें शायद ठंड लग गई है, नौफल ने बताया तो वो सबा की हालत चेक करने लगा। मैंने होटल की इंतजामिया से पूछा तो पता चला कि यहाँ नज़दीक कोई भी क्लिनिक मौजूद नहीं। तभी रिसेप्शन ने बताया कि डॉक्टर साहिब अपनी फैमिली के साथ 1-1.5 हफ्ते के लिए होटल में ठहरे हुए हैं, तो मैं भी बसाते कुछ जाकर इन्हें ले आई। याले इसे मध्यम आवाज में बता रही थी। सर्दी का बुखार है, वैसे तो कोई ज़्यादा परेशानी की बात नहीं, बारिश में भीगने की वजह से प्रॉब्लम हुई है। फिलहाल तो मैं ये टैबलेट दे देता हूँ, इन्हें अभी खिला दें। बाकी दवाएं मैं ने लिख दी हैं, ये सुबह ले आइएगा। डॉक्टर अशफाक ने पर्चा लिखकर नौफल की तरफ बढ़ाया था। थैंक यू डॉक्टर।
اتنی رات کو آپ کو زحمت دی۔ وہ متشکر ہوا تھا، پھر ہاتھ بڑھا کر دواؤں کا پرچہ تھام لیا، پھر اپنے والٹ میں سے پیسے نکال کر انہیں دیے تو انہوں نے آرام سے 500 میں سے 200 رکھ لیے۔ اتنی رات کو ویسے میں کبھی کہیں وزٹ نہیں کرتا۔ انہوں نے جاتے جاتے توجہ پیش کی۔ کیا میں یہیں رک جاؤں نوفل؟ یالے نے اسے پوچھا تو وہ قدرے سوچ کر بولا، خواہ بے آرام مت ہو، صبح شوٹنگ بھی نپٹانی ہے تمہیں۔ وہ ویسے بھی ابھی تو سو رہی ہے، پریشانی والی کوئی بات نہیں۔ اوکے، وہ اس کی بات سمجھ گئی تھی، ان کے ساتھ ہی واپس ہو گئی۔ دروازہ بند کر کے وہ اندر آیا۔ اب صبا کو ٹیبلٹ کھلانے کا مسئلہ تھا، دودھ تو تھا نہیں۔ وہ گلاس میں پانی بھر کے اس وقت تمام اسے جگا کر اپنے سہارے بٹھائے ہوئے اسے اپنا معزول ضمیر سمجھا اور ٹیبلٹ اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ اس نے ٹیبلٹ منہ میں رکھی تو نوفل نے پانی کا گلاس اس کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ وہ بس 2 ہی گھونٹ لے پائی تھی۔ نوفل نے احتیاط کے ساتھ اس کو پھر سے لٹا دیا۔ سیدھے ہوتے ہوئے نگاہ اس کی سیاہ پلکوں کی جالر اور مضبوطی سے بند سرخ ہونٹوں پر اٹکی، جن کی خوبصورتی مدھم پڑ گئی تھی۔ وہ گہری سانس بھرتا بستر کی دوسری طرف نیم دراز ہو کر میگزین کے صفحات پلٹنے لگا اور یوں ہی وقت گزارتے ہوئے جانے کب سو بھی گیا، اسے خبر نہ ہوئی تھی۔ اس کی نیند موبائل کی بیپ کے ساتھ ٹوٹی تھی۔ اس نے منڈی آنکھوں سے موبائل اسکرین پر دیکھا۔ دروازہ کھولو، یالے کا میسج آ رہا تھا۔ شاید وہ کافی دیر تک دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی مگر کوئی جواب نہیں ملا۔ اس نے یاد آنے پر فوراً سر اٹھا کر صبا کی طرف دیکھا، وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ نوفل نے ہاتھ بڑھا کر اس کے رخسار پر رکھا تو بخار میں کمی محسوس ہوئی۔ وہ اٹھ کر دروازہ کھولتا برآمدے میں چلا آیا جہاں جالی دار دروازے کے پار یالے افریدی موجود تھی۔ اب کیسی ہے صبا؟ اس نے باہر سے پوچھا تھا۔ پہلے سے شاید بہتر ہے، نوفل نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا تو وہ اس کے ساتھ اندر چلی آئی۔ رات سے بخار کافی کم ہے، وہ چیک کرتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ رات میں نے ٹیبلٹ کھلا دی تھی، نوفل کہتے ہوئے واش روم میں گھس گیا تھا۔ یالے کرسی گھسیٹ کر صبا کے نزدیک ہی بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پہ کنڈتی زردی یالے کو کل شام والی فریش اور خوبصورت لگنے والی صبا کی یاد دلانے لگی۔ شاید میری ہی نظر لگ گئی ہو، اسے تعصب ہوا تھا۔ نوفل کافی دیر کے بعد فریش ہو کر باہر نکلا تو وہ صبا کے چہرے پہ نظر جمائے بیٹھی تھی۔ وہ تولیے سے چہرہ خشک کرتا اس کی طرف پلٹ آیا۔ تم کیا سوچ رہی ہو؟ سوچ رہی ہوں کل صبا اتنی پیاری لگ رہی تھی، تمہاری نظر لگی ہوگی یا میری؟ وہ مسکرا کر بولی۔ کل کے بہت سے واقعات یاد کر کے وہ لمحہ بھر کو لب بھینچنے کے بعد کھل کے مسکرا دیا۔ بھئی تمہیں کو پیاری لگی تھی تو پھر نظر بھی تمہاری ہی لگی ہوگی۔ نوفل، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ تو نہیں ہوئی؟ میرا مطلب ہے کہ صبا یوں اچانک وہاں سے اٹھ کر چلی آئی، وہ سنجیدگی سے پوچھ رہی تھی۔ بالکل بھی نہیں، بور ہو رہی تھی، میں مصروف تھا، سو خود ہی ایڈونچر کی خاطر چل پڑی۔ ارادہ تو یہی تھا کہ جنگل کی سیر کے بعد واپس لوکیشن پر لوٹ آئیں گی مگر بارش کی وجہ سے کاٹیج میں آنا مشکل ہو گیا۔ نوفل نے اسے مطمئن کرنا چاہا اور یالے کے تاثرات سے لگا کہ وہ کامیاب بھی رہا کیونکہ فوراً ہی موضوع بدل دیا گیا۔ میں نے محسوس کیا ہے نوفل، شادی کے بعد تم نے بہت بڑا چینج آ گیا ہے۔ دیوار گیر شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر بال سنوارتا وہ پوری طرح اس کی طرف پلٹ گیا۔ تم نکل آئی یا سینگ؟ دونوں ہی، یالے نے اطمینان سے کہا تھا۔ کیا مطلب؟ نوفل نے اسے خفیف سا گھور کر دیکھا۔ مطلب یہ کہ تم دونوں ہی کچھ کھوئے اور الجھے سے دکھائی دیتے ہو۔ نئے شادی شدہ کپلز والا چارم اور رومانس دکھائی نہیں دیتا تمہارے بیچ، وہ اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے بولی۔ اس نے طنزیہ انداز میں کہا، یہ امریکہ نہیں ہے جہاں میں سرے عام اپنی بیوی کی باہوں میں باہیں ڈالتا گھومتا پھروں یا پھر اپنی گرل فرینڈ بول کر اپنی محبت کا اظہار کرتا رہوں۔ یہی تو مشرق کا حسن ہے یالے بی بی، ڈکا چھپا۔ اف، پھر تم نے مجھے بی بی کہا، وہ چڑ گئی تھی۔ اوہو کہ بابا، وہ جان بوجھ کر بولا تھا۔ نوفل، وہ چلا ہی اٹھی تھی۔ نوفل نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ کیوں مریضہ کو ڈسٹرب کر رہی ہو؟ تم صبح تیار ہو کر کدھر جا رہے ہو؟ اسے خیال آیا تھا ڈاکٹر نے جو میڈیسن لکھ کے دی ہیں ان کا پتہ کروں گا اور پھر کچھ ناشتے کا انتظام کرنا ہے۔ میں نے تم سے کہا بھی تھا کہ ہوٹل ہی میں کمرہ لے لو مگر تمہیں ہی شوق چڑھا تھا اپنی بیگم کے ساتھ یہاں رہنے کا، کم از کم وہاں کھانے پینے کا مسئلہ تو نہ ہوتا۔ اس نے اس کی کھنچائی کی تھی۔ وہ اپنا وائلٹ چیک کرتا مسکراتے ہوئے اس کی باتیں سنتا رہا، پھر موبائل اٹھاتے ہوئے بولا، تم یہی ٹھہرنا۔ حد ہو گئی ہے نوفل احمد، یہ بھی بھلا کوئی کہنے کی بات ہے؟ وہ متاسفانہ انداز میں بولی تو وہ ہنستا ہوا باہر نکل گیا۔ صبح جاگی تو نوفل نہ صرف ناشتے کا سامان بلکہ اس کی میڈیسن بھی لا چکا تھا۔ وہ دونوں وہیں بستر پر اپنی ماری خوشگپیوں کے دوران ناشتے میں مصروف تھے۔ اچانک یالے کی نظر اس پر پڑی۔ ہیلو، کیسی طبیعت ہے اب؟ وہ فوراً ناشتہ چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ نوفل نے اس پر اچٹتی نگاہ ڈالی مگر ناشتے سے ہاتھ نہیں روکا۔ تم ہمت کر کے اٹھو اور فریش ہو جاؤ، میں تمہارے لیے دودھ میں کارن فلیکس ڈالتی ہوں۔ اس نے اس کے شانے پر ہاتھ کا محبت بھرا دباؤ ڈالتے ہوئے کہا تو وہ مدھم لہجے میں بولی، مجھے بھوک نہیں ہے۔ اوکے، بھوک کے لیے مت کھاؤ مگر ابھی میڈیسن لینی ہے، ان سے پہلے کچھ تو کھانا پڑے گا نا؟ یالے نے اصرار کیا تو اسے اٹھنا ہی پڑا۔
پڑا، مگر بدن کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا، نقاہت کے مارے اس سر الگ چکرا رہا تھا۔ ناشتہ کہیں بھاگا نہیں جا رہا، پہلے صبا کو واش روم تک لے جاؤ، یالے نے اسے گھورا تھا۔ مائی ڈیئر، جان ہے تو جہان ہے، وہ ناسہانہ انداز میں کہتا چائے کا آخری گھونٹ بھرنے لگا تو اس سے بحث کو عبث جان کر وہ متاسفانہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اٹھ رہا ہوں یار، حالانکہ یہ کام تم بھی کر سکتی ہو۔ وہ جیسے بادل نخواستہ اٹھا تھا۔ میں خود چلی جاؤں گی۔ صبا متعرض ہوئی تو وہ یالے سے کہنے لگا، تم یوں ہی ان کی فکر میں گل رہی ہو، یہ بہت بہادر خاتون ہے۔ اس کا طنز صبا نے بہت اچھی طرح پہچانا تھا، مگر اس کا مزید احساس لے کر خود کو زیر بار کرنا صبا کو گوارا نہیں تھا۔ مگر اسی وقت اسے زوردار چکر آیا تو وہ لڑکھڑا سی گئی۔ نوفل نے بے ساختہ ہی کوہنی کے اوپر سے اس کا بازو تھام کر سہارا دیا تھا۔ حالانکہ میں انہیں سمجھاتا رہتا ہوں کہ اتنی بہادری خواتین کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ وہ اسے تھامے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ ایک تو تم مردوں کو اپنی مردانگی کا ہر درجہ ضام ہوتا ہے، اور نوفل تم بھی مانو یا نہ مانو میل شاؤنسٹ ہو پورے احساس برتری میں چور۔ مجھے لگتا ہے ہماری پہلی لڑائی تمہاری وجہ سے ہی ہوگی۔ واش روم کا دروازہ بند کرنے کے بعد صبا نے نوفل کی آواز سنی تھی۔ کتنے محبت کرنے والے شوہر کا لہجہ لگ رہا تھا، مگر یالے کے سامنے اس طرح کی ایکٹنگ کیا معنی رکھتی تھی؟ وہ الجھ سی گئی، مگر ابھی ذہن پوری طرح سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں ہوا تھا، اس لیے اس نے اس سوچ کو ذہن سے جھٹک دیا۔ وہ فریش ہو کر باہر نکلی تو پہلے کے مقابلے میں خود کو بہت بہتر محسوس کر رہی تھی۔ کچھ بخار کی شدت میں کمی کا اثر بھی تھا۔ یالے کمرے میں موجود نہیں تھی، البتہ وہ خوشبوؤں میں ڈوبا سا تیار ہو کر جھک کر اپنے جوتوں کے تسمے باندھ رہا تھا۔ آپ کا ناشتہ بستر پر پڑا ہے۔ اس کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے ایک نظر اس پر ڈال کر کہتے ہوئے وہ پھر سے اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ صبا نے ایک اچٹتی سی نظر کارن فلیکس کے پیالے پر ڈال دی تھی، پھر مدھم لہجے میں بولی، آپ مجھے گھر بھجوا دیں واپس۔ اس کی فرمائش بہت غیر متوقع تھی اور یقیناً نوفل کے لیے ناپسندیدہ تھی۔ تبھی اس نے تیز لہجے میں تلخی سمو کر کہا، آپ اپنی زندگی پر بسط شوق جتنے تجربات کریں، مگر برائے مہربانی میری زندگی کو امتحان بنانے کی کوشش مت کریں۔ صبا کا جی چاہا اسے یاد دلائے کہ وہ اس کی زندگی کو ایک امتحان بنا چکا ہے، مگر اس وقت بحث یا جھگڑا کرنے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ بستر کے کنارے بیٹھے ہوئے وہ مصالحانہ انداز میں بولی، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں، میں آپ کے اعصاب پر بوجھ بننا نہیں چاہتی، مجھے واپس بھجوا دیں۔ فی الحال آپ ناشتہ کریں اور اس کے بعد میڈیسن لیں، وہ رکھائی سے کہہ رہا تھا۔ جب موبائل بجنے پر اس کی توجہ بنٹ گئی۔ گھر سے فون ہے، خود کلامی کے سے انداز میں کہتے ہوئے اس نے موبائل کان سے لگا لیا۔ دوسری طرف صالحہ بیگم تھی۔ السلام علیکم۔ جی امی جان، خیریت ہے؟ اوفو، ابھی کل ہی تو فون کیا تھا آپ نے۔ جی وہ تب پاس نہیں تھی اس لیے۔ اچھا، ابھی بات کروا رہا ہوں نا۔ ناراضگی والی کیا بات ہے اس میں؟ وہ بات کرتے کرتے اٹھ کر صبا کی طرف آیا تھا، انداز سے لگ رہا تھا جیسے اسے جاڑ پڑی ہو۔ بات کیجیے۔ موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ السلام علیکم۔ اس کا دل تو پہلے ہی بھرا ہوا تھا، اب اس کی مشفق آواز سنی تو آواز بھی بھر آئی۔ میں ٹھیک ہوں، اس کی بھیگتی پلکیں دیکھ کر وہ لب بھینچ کر رہ گیا۔ بہت خیال رکھتے ہیں، وہ اب مدھم سروروں میں کہہ رہی تھی۔ باقی سب کیسے ہیں؟ سب اچھا ہے، پھر ساتھ ہی گڑبڑا کر بولی، ایک آدھ بار بات ہوئی ہے سب سے۔ دراصل یہاں موسم اتنا خراب تھا، لائن ہی ڈسکنیکٹ ہو جاتی تھی۔ رکنے کا ارادہ کب تک ہے وہ پوچھ رہی تھی۔ پتہ نہیں، انہی کو معلوم ہوگا، صبا نے کہتے ہوئے موبائل نوفل کی طرف بڑھا دیا۔ امی، بس ایک تو روز کی بات ہے، پھر تھوڑا سا کام باقی ہے، وہ کہہ رہا تھا۔ وہ ان کی آواز سننے کے بعد بولا، آپ بے فکر رہیں، انس سے میری 2 مرتبہ بات ہوئی ہے، اس نے مجھے بتایا تھا، میں جلد فارغ ہو کر آنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ اسے ٹکٹکی لگا کر دیکھنے لگی۔ ان کلمات کے بعد وہ فون بند کر کے پلٹا ہی تھا کہ صبا نے پوچھا، بھائی کا فون آیا تھا؟ آپ نے مجھے تو نہیں بتایا۔ مجھے پتا نہیں تھا کہ ہر ضروری اور غیر ضروری بات آپ کے علم میں لانا بہت ضروری ہے، وہ بڑے تحمل سے کہہ رہا تھا، پھر اس کے مزید کچھ کہنے سے پہلے ہی بولا، آپ یہیں رہیں گی، وہاں تو ویسے بھی آپ کا دل نہیں لگتا، اس لیے آپ یہیں کاٹیج میں ہی رہیں گی۔ کل میں آپ کو لے آیا، آج نہیں کروں گا، اس لیے اس تجربے کو دہرانے سے بہتر ہے کہ آپ کاٹیج میں ہی رہیں۔ اسے دروازہ لاک کرنے کی ہدایت کرتا وہ چلا گیا اور جاتے جاتے ایک اور مہربانی، موبائل یہیں رکھا ہے، چاہیں تو گھر فون کر سکتی ہیں۔ اس کا وحشت زدہ سا دل یکلخت ہی مسرور ہو اٹھا تھا۔ دروازہ بند کر کے واپس آتے ہی اس نے سب سے پہلے گھر فون ملایا تھا۔ ہیلو، زوہا کی آواز نے اس کے تھکے ماندے وجود میں گویا ایک نئی زندگی دوڑا دی تھی۔ صبا بول رہی ہوں۔ اسے خواہ رونا سا آنے لگا، کتنی قدر محسوس ہو رہی تھی اب ان سب محبتوں کی جو وہ اپنے پیچھے چھوڑ آئی تھی۔ اف بے وفا، کیسی ہو؟ اس کی آواز میں ایک بار کی بشاشت اور خوش دلی سمت آئی تھی۔ ٹھیک ہوں میں، گھر میں سب کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ہے، تم سناؤ، نوفل بھائی کا حال کیسا ہے؟ وہ بھی ٹھیک ہے، ابھی یہاں نہیں ہے ورنہ تمہاری بات کرا۔ ان کا 2-3 مرتبہ فون آ چکا ہے انس بھائی کی طرف، مگر تم سے ایک بار بھی بات نہیں ہو پائی، زوہا نے شکایتی انداز میں کہا تھا۔ ارے، وہ بے ساختہ ہنس دی، 4 دن تو ہوئے ہیں مجھے یہاں آئے اور تم لوگ، اس کا مطلب کہ شادی کے بعد بندے کی ویلیو بڑھ جاتی ہے۔
मुंह धो रखो, ऐसी भी कोई खास उदासी नहीं है। जोहा ने फौरन इसकी खुश फहमी खत्म करनी चाहिए थी। जुई, मोहित भाई कैसे हैं? सबा के पास इसकी जुबान रोकने का एक ही तरीका था और वो यकलक खामोश हो गई। सबा, वो बहुत बुरे हैं, वो मुझसे शादी कर रहे हैं, ये जानते हुए भी कि मैं इन्हें पसंद नहीं करती और घर में किसी को भी ये बात नहीं खटकी, मगर मुझे बहुत चुभती है। कदरे तौक़ुफ़ के बाद वो बोली तो उसकी आवाज़ बर्राई हुई थी। सबा का दिल धक से रह गया। ये इस जोहा का लबो लहजा तो नहीं था जिसे वो जानती थी। इस कदर शिकस्त खुर्दगी बेवजह। ये तो बहुत खुशी की बात है जुई, इसने कहना चाहा तो वो भीगे लहजे में इसकी बात काट गई। अब तुम भी यही अल्फाज मत कहना कि वो बहुत बेहतरीन शख्स है, मेरी किस्मत जाग उठी है, वगैरह वगैरह। इसके नरूठे अंदाज में वो गहरी सांस भरकर रह गई। 1-2 रोज़ तक हम वापस आ रहे हैं, फिर इंशाल्लाह बात होगी और यकीन करो मैं गैर जानबदारी से सारे मामले को देखूंगी। तुम्हारे आते ही मंगनी कर दी जाएगी हमारी, फिर क्या बाकी रहेगा। वो तलक हुई थी। फिक्र मत करो जुई, घर की बात है ना, इतना सीरियसली मत लो। मैं आ रही हूँ ना, सब ठीक हो जाएगा। अम्मी और चची जान कहाँ हैं? वो लोग मरियम फूफो के साथ बाजार गई हैं, हमरा कॉलेज गई है और वजी यूनिवर्सिटी। वो अब इस अंदाज में कह रही थी। सबा ने शुक्र अदा किया। अच्छा जुई, मैं फिर फोन करूंगी, खुदा हाफिज, सबको सलाम कहना। इसने बात खत्म करते हुए मोबाइल ऑफ कर दिया। जोहा से बात करके दिल पर एक अनजाना सा बोझ आ गिरा था। किस कदर बेवकूफ हो तुम जोहा, हीरे को ठुकरा रही हो। माना कि वो तुम पर सख्ती करते हैं, मगर इसका यह मतलब नहीं कि तुमसे नफरत भी करते हैं। दूसरी तरफ झटक कर बैठे हुए साइड टेबल पर दड़ी अपनी मेडिसिन उठाकर वो देखने लगी। किस कदर अजियत पसंद हो नौफल अहमद, मरने भी नहीं देते हो। वो फीके से अंदाज में मुस्कुराई। याले अफरीदी को कमरे में देखकर इसका दिल कट कर रह गया था, मगर बेबसी ही बेबसी थी कि वो एहतजाज भी नहीं कर सकती थी। इसके बाद क्या हुआ जानने के लिए देखते रहिए मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 12 हिस्सा नंबर 2।